पहले तो अथॉरिटीज़ को लगा कि इस शिप को स्विस कैनाल से निकालना कोई रॉकेट साइंस नहीं है। 2-4 टग बोट्स की मदद से स्विस कैनाल के ट्रैफिक को चंद घंटों में ही बहाल किया जा सकता है। लेकिन मामला तब शिद्दत अख्तियार कर गया जब 300 टन पुलिंग पावर वाली टग बोट्स भी इस शिप को 1 इंच तो क्या 1 सेंटीमीटर भी नहीं हिला सकी। दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट शिपिंग रूट पर ट्रैफिक जाम हो रखा था, जिसकी वजह से हर गुजरने वाला घंटा करोड़ों डॉलर्स का नुकसान दे रहा था। रातों रात रेस्क्यू एक्सपर्ट्स बुलवाए गए, दर्जनों एक्सकेवेटर्स की मदद भी ली गई, लेकिन इस बड़ी वेसल के सामने ये सब किसी मजाक से कम नहीं था। 6 दिन तक एड़ी चोटी का जोर लगाने के बाद जब सारे हिम्मत हार बैठे तो नेचर की ताकत हरकत में आ गई। जी हाँ, दुनिया की सबसे बड़ी एवर गिवन शिप को जिस कुदरती ताकत ने फंसाया था उसी ने उसको निकाल लिया। लेकिन आखिर कैसे? वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। नाज़रीन, 23 मार्च 2021 को सारी दुनिया की हेडलाइंस में ये कार्गो वेसल देखी जा रही थी। 20,000 कंटेनर से बड़ी एवर गिवन कार्गो शिप स्विस कैनाल में ऐसी फंसी कि इसने दोनों तरफा ट्रैफिक को जाम कर दिया। कार्गो शिप्स के किसी भी वजह से ग्राउंड हो जाने में वैसे तो कोई नई बात नहीं है, लेकिन स्पेशली स्विस कैनाल में फंस जाना इस खबर को तमाम न्यूज़ चैनल की हेडलाइंस में ले आया। जैसा कि आपको मालूम है कि स्विस कैनाल इंसान का बनाया हुआ 193 किलोमीटर लंबा और 200 मीटर चौड़ा कैनाल है, जो शिपिंग इंडस्ट्री के लिए किसी अनमोल तोहफे से कम नहीं है। ईस्टर्न कंट्रीज से कार्गो शिप जो पहले अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से घूमकर यूरोप जाती थी, वो अब स्विस कैनाल को इस्तेमाल करके ना सिर्फ अपना वक्त बचाती हैं बल्कि इनको फ्यूल में भी खासी बचत होती है। इसी तरह ईस्टर्न यूएसए और कनाडा से एशिया जाने वाली वेसल भी इसी स्विस कैनाल का फ़ायदा उठाती हैं। घूम फिर कर बात सिर्फ ये है कि पूरी दुनिया का साजो सामान इसी स्विस कैनाल के थ्रू इधर से उधर होता है, और यही इसकी इंपॉर्टेंस की सबसे बड़ी वजह है। एवर गिवन शिप का यहाँ फंस जाना कई सवाल खड़े कर रहा था, जिसको हर न्यूज़ चैनल पे डिस्कस किया जाने लगा। सबको यही जानना था कि इतनी बड़ी शिप आखिर यहाँ फंसी तो फंसी कैसे, और अगर इसको चंद घंटों में नहीं निकाला गया तो पूरी दुनिया के सप्लाई चेन नेटवर्क पे क्या क्या असरात पड़ सकते हैं। एवर गिवन की लंबाई 400 मीटर्स है, जिसमें 20,000 फुली लोडेड कंटेनर्स मौजूद हैं। 1 अरब यूएस डॉलर से भी ज़्यादा के गुड्स लेकर जाने वाली इस शिप के अगर कंटेनर वेट की बात की जाए तो सिर्फ इनका वज़न ही 3,50,000 टन बनता है। ये इतना ही है जितना बोइंग 747 जैसे 2000 एयरक्राफ्ट्स का वज़न इकट्ठा कर लिया जाए। याद रहे कि इसमें शिप का अपना लोड शामिल नहीं है। स्विस कैनाल जो ज़्यादा डीप भी नहीं है, इसमें से गुजरते वक्त शिप्स अपने आप को सेंटर में रखती हैं, जहां पानी साइड्स के मुकाबले में थोड़ा ज़्यादा गहरा है। एवर गिवन जिसने अपना सफ़र शेंज़ेन से स्टार्ट किया था, उसको चंद हफ्तों के बाद नीदरलैंड के एक शहर में पहुंचना था। नॉर्मली स्विस कैनाल सुबह सवेरे क्रॉस किया जाता है जब विंड कंडीशंस नॉर्मल होती हैं, लेकिन इस दिन मामला दूसरे दिनों के मुकाबले में काफ़ी अलग था। इस दिन स्विस कैनाल में तेज़ हवाओं और रेत के तूफान का खदशा था, जिसकी वजह से कई शिप्स ने कैनाल को इस्तेमाल करने से गुरेज किया। लेकिन एवर गिवन के कैप्टन को लगा कि वो इन हवाओं का सामना कर लेगा। शायद इसमें कैप्टन का भी कसूर नहीं था, क्योंकि शिपिंग इंडस्ट्री में बहुत किस्म के प्रेशर होते हैं, जिसमें सबसे बड़ा फाइनेंशियल प्रेशर होता है। वेसल का वक्त पे मंजिल पे पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उनकी अगली बुकिंग्स पहले से हो रखी होती हैं। अगर किसी वजह से भी शिप डिले हुई तो अगली बुकिंग्स कैंसिल होना शुरू हो जाती हैं। ये स्विस कैनाल का सैटेलाइट व्यू है, जिसमें ये बिल्कुल सीधा साधा नज़र आ रहा है, लेकिन असल में यहाँ से गुजरना इतना सीधा नहीं होता। सुबह को 7 बजे जैसे ही कैप्टन ने शिप को कैनाल में एंटर किया तो साइड से तेज़ हवाएं शुरू हो गईं। ये इतनी तेज़ भी नहीं थीं कि जिससे कैप्टन घबरा जाए, क्योंकि ओशंस में शिप को नॉर्मली कई खौफनाक तूफानों का सामना भी करना पड़ता है, पर क्योंकि स्विस कैनाल में शिप्स के पास स्पेस कम होती है, इसी वजह से यहाँ तेज़ हवाएं मैटर करती हैं। बड़ी बड़ी कार्गो वेसल्स में सिर्फ एक मसला होता है कि ये इतनी जल्दी लेफ़्ट राइट टर्न नहीं ले सकती। उसके लिए ज़रूरी होता है कि शिप की स्पीड तेज़ हो। जितनी ज़्यादा शिप की स्पीड तेज़ होगी, उतना ज़्यादा उसको कंट्रोल करना आसान होगा। 50 मीटर तक ऊंची यानी करीब 16 फ्लोर बिल्डिंग जितनी शिप को जब साइड से तेज़ हवाएं लगी और शिप की स्पीड भी तेज़ नहीं थी, तो शिप अपना कंट्रोल खोने लगी।
اس چیز کو اوورکم کرنے کے لیے کیپٹن نے ویسل کی سپیڈ کو تھوڑا بڑھا دیا تاکہ شپ کو آسانی سے کنٹرول کیا جا سکے۔ سپیڈ بڑھانے کی وجہ سے شپ کا کنٹرول تو واپس آ گیا، لیکن ایک اور نیچرل فینومینا نے گڑبڑ کر دی۔ جب سپیڈ بڑھتی ہے تو نیچرلی شپ کے سائڈ پہ پانی کا پریشر کم ہو جاتا ہے۔ اس پریشر ڈراپ کی وجہ سے دونوں سائڈ پر پریشر ایک جیسا رکھنے کے لیے شپ لو پریشر والی سائڈ پہ چلی جاتی ہے، موو کر جاتی ہے، اور ایور گیون کے کیس میں بھی ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا۔ ایک پوائنٹ پر آ کر کیپٹن نے نوٹس کیا کہ شپ رائٹ سائڈ پہ سٹک ہوتی جا رہی ہے۔ ابھی وہ کچھ اور کرتا کہ شپ کا فرنٹ رائٹ بینک میں بری طرح مٹی اور ریت کے اندر دھس گیا، جبکہ اس کی ٹیل لیفٹ بینک میں جا پھنسی۔ لاکھوں ٹن وزنی ایور گیون نے پلک جھپکتے ہی پورے 200 میٹر سوئس کینال کو بری طرح سے بند کر دیا۔ یہ بلاکیج ریڈ سی اور گریٹ بٹر لیک کے درمیان ٹھیک اس پوائنٹ پہ ہوئی۔ سوئس کینال سے ایک دن میں 70 کے قریب شپس گزرتی ہیں، لیکن یہ کووڈ-19 پینڈیمک کا دور تھا اور تب چائنا سے پوری دنیا میں دھڑا دھڑ سپلائیز جا رہی تھی۔ اسی وجہ سے سوئس کینال سے گزرنے والا ٹریفک بھی معمول سے تھوڑا زیادہ ہی تھا۔ پہلے دن ہی 100 سے زیادہ شپس ریڈ سی اور گریٹ بٹر لیک میں لائن بنا کر کھڑی ہو گئیں۔ اس خبر نے نہ صرف شپنگ انڈسٹری بلکہ مین اسٹریم میڈیا پر بھی اپنی جگہ بنا لی۔ سب کا اس معاملے میں پریشان ہونا ایک طرح سے ٹھیک بھی تھا، کیونکہ ورلڈ وائڈ ٹریڈنگ کا 13% حصہ سوئس کینال پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ایک ایسٹیمیٹ لگایا جائے تو ہر مہینے $308 بلین کی ٹریڈ صرف سوئس کینال کے ذریعے ہوتی ہے۔ یہ کوئی چھوٹا موٹا اماؤنٹ نہیں ہے کہ جس کو نظر انداز کیا جاتا۔ دوسری طرف بلاکیج سائٹ پر ایور گیون کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ شپ کا فرنٹ بری طرح سے مٹی میں پھنس چکا تھا۔ ایکسکیویٹرز منگائے گئے جن نے شپ کی سائڈ سے مٹی نکالنا شروع کر دیا۔ اس بڑی شپ کے سامنے چھوٹے چھوٹے ایکسکیویٹرز کسی مذاق سے کم نہیں لگ رہے تھے۔ 6 دن تک کوشش کرنے کے بعد بھی کوئی امید نظر نہیں آئی۔ اس وقت 450 ویسل صرف اس مسئلے کی وجہ سے ریڈ سی میں سٹک ہو کر کھڑی تھی۔ جب کینال اتھارٹیز اور شپ اونر پہ انٹرنیشنل پریشر بہت زیادہ بڑھ گیا تو انہوں نے شپ کو ان لوڈ کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں بچا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ شپ کا ویٹ کم کیا جائے گا تو شاید اسے نکالنے میں آسانی ہو، لیکن شپ کو ان لوڈ کرنا ایک ایسا ٹاسک ہے کہ جس میں مزید 10 سے 15 دن لگ جاتے۔ ابھی یہ مسئلہ چل ہی رہا تھا کہ نیچر کی طاقت حرکت میں آ گئی۔ 28 مارچ کو سپر مون ایکسپیکٹڈ تھا اور یہ سب کو پتہ ہے کہ فل مون پہ ڈائیوز بہت اونچی ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے سمندر میں پانی کا لیول بھی بڑھ جاتا ہے۔ سپر مون کی وجہ سے جب سوئس کینال میں پانی کا لیول بڑھا تو آٹومیٹکلی شپ اوپر کی طرف اٹھ گئی، اتنی اٹھ گئی کہ ایٹ لیسٹ اب اس کو 2 ٹگ بوٹس نے آسانی سے باہر نکال ڈالا۔ ایور گیون کا خوش قسمتی سے نکل جانا پوری دنیا کے لیے ایک شاندار لمحہ تھا۔ ٹگ بوٹس اور ایکسکیویٹرز نے اس کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے فوگ ہارنز بجانا شروع کر دیے۔ 6 دن تک سوئس کینال بند رہنے کی وجہ سے اسٹیک ہولڈرز کو $57 بلین کا نقصان اٹھانا پڑا۔ بلاکیج کھلنے کے بعد بھی دوسری پھنسی ہوئی شپس کو نکلنے میں اگلا پورا ہفتہ لگ گیا۔ اس واقعے سے یہ بات تو پوری دنیا کو کلیئر ہو گئی کہ شپنگ کینالز کا نہ چاہتے ہوئے بھی پوری دنیا پر بہت اثر پڑتا ہے۔ آپ سے گزارش ہے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ امید ہے آپ کو طلحہ سٹوریز کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔